दो तीन पैकेट दे दें। अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैर वाफियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हैं। अच्छा जी, पिछले व्लॉग में मैंने आपको एक बैड न्यूज़ दी कि मोबाइल टूट गया, और इस व्लॉग में मैं आपको एक गुड न्यूज़ दूंगी कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपकी बहन ने नवा मोबाइल ख़रीद लेता है। और कौन सा लिया है वो ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं अनबॉक्स कर रही हूँ, और मैं तो दुकान में खड़े होकर कर रही थी। दुकान वाला कहता बाजी मैं खोल देता। मैंने कहा नहीं ਭਰਾਵਾ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਲਾਏ ਆ, खोते दे ਕੰਨ जिड्डे एडे एडे आंकड़े नोट तेनू देते, लिहाजा मोबाइल खोलने का हक भी मेरा है। ये खुशी मैं खुद फील करूँगी। तो मेरे मियाँ भी कहते ये खोल देते और प्रोटेक्टर भी लगा देते। मैंने कहा नहीं जी, ये खुशी हम अपने हाथों से महसूस करेंगे। साड़ियाँ कमाइयाँ लगियाँ तो फिर खुशियाँ भी सानू ही होन। और यहाँ पर जी मैं मोबाइल अनबॉक्स कर रही हूँ। मैंने लिया है रेडमी का नोट 13। मुझे बस ये था कि इसका कैमरा बहुत अच्छा है, और नो डाउट बहुत अच्छा है। जो नेक्स्ट सारी वीडियो होगी वो आप देखेंगे, इसके कैमरे से बनी हुई बहुत अच्छी है। और यहाँ पर जी बाकी के 60,000 मैं लेके गई थी, और ये 56,500 का आया है। रेडमी का नोट 13 है, प्रो नहीं है, जस्ट नोट 13 है। और जो बाकी के पैसे बच गए थे वो जी मेरे पर्स पे घर वालों ने मारा डाका और मंगवाए पिज़्ज़े के मोबाइल की खुशी में। मैंने बहुत कहा गरीब भी मैं हुई तो चट्ठी भी मैनू, लेकिन कोई नहीं मन्या। खैर फिर अगला दिन तो सारा मैंने बस मोबाइल की सेटिंग और उसमें ऐप्स वगैरह डाउनलोड करने में की। बहुत ज़्यादा ऐप्स जो थी ना वो तो बिल्ट इन थी इसमें, उसका तो कोई इतना इशू नहीं था। लेकिन कुछ किया ऑब्वियसली गूगल वगैरह का अकाउंट लगाना था और सारा कुछ ना। फिर जी मेरी आंखें थक गई, मैं क्या उठ के चाय बना के पी। बाजी कोई अपने आप पे रहम कर। और अल्लाह मुझे माफ़ करे, यकीन करे मेरी ज़ोहर की नमाज़ भी रह गई बस। खैर फिर वो मैंने ज़ोहर की नमाज़ जो है वो असर के साथ पढ़ी। बस अल्लाह कबूल करे। चाय मैंने अपने लिए बनाई, फिर मुझे याद आया कि मैंने तो कुछ खाया भी नहीं है और घर में भी कोई नहीं था, सो एक ही कप अपने लिए चाय बनाई। फिर मैं जी आपदे छोटे मुंडे दे हत्थ फड़िया ते 1000 दा नोट फड़िया। मैं क्या आ जा पुत, पिंड दे नुक्कर वाली दुकान तो जाके आप बिस्किट लैके आने। अच्छा, गांव की ये बात अच्छी है, आप जब भी गांव की गलियों में निकलो ना एक अजीब ही रौनक होती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं बच्चे खेल रहे हैं माशाल्लाह से, और ये कौवे कितने इकट्ठे हुए हुए हैं। खैर गांव की गलियों में तो इंसान ना हो तो जानवर ही रौनक लगाए रखते हैं। और यहाँ पर जी हम दुकान पे आ गए, और यहाँ पर हमने लेने थे बिस्किट। तो मैंने दुकान वाले को कहा कि आप ना मुझे 200 के बिस्किट दे दो जितने भी आते हैं। और हातिब साहब को स्ट्रॉबेरी, मेरे बच्चों को स्ट्रॉबेरी इतनी पसंद है ना, मैंने कभी नहीं खाई ज़िंदगी में। एक दफ़ा खाई थी, खट्टी बहुत लगी, उसके बाद कभी भी नहीं खाई। और इनको तो आखिर हद तक पसंद है। सो ये रियो देख के कह रहा था मैंने स्ट्रॉबेरी वाले लेने हैं। फिर मैं भाई ने कहा कि ये हाथ च फड़ा दे ताकि सुकून ना तुरा जाए मेरे ना। और चाय जो है वो मैं अलमारी में रख के आई थी कि ठंडी ना हो जाए। तो जी जाके हम चाय पियेंगे और साथ में खाएंगे कैंडी बिस्किट। ये देखें। अच्छा, मुझे बचपन से आज तक जब वो कमर्शियल आती थी ना कैंडी की, वो एक आदमी जो है तस्वीर से निकल के कैंडी का बिस्किट उठा उठा खाता था और कहता था जो बात कैंडी में है वो किसी और में कहाँ। मुझे तब से कैंडी बहुत पसंद है जब इनकी वाइट पैकिंग आती थी। अब तो खैर ये प्रो हो गए हैं, बहुत महंगे हो गए हैं, मुझे लगता है 50 का पैकेट आता है। और हातिब साहब ने खाने तो है नहीं, और यहाँ पे देखें क्या ऊपर नीचे टावर बना लिए है। और आज संडे है जी, फिर हम अपने घर वापस आ गए। और घर में आके भी आप देखें मैंने आके यहाँ की सेटिंग चेंज की है। ये सोफ़ा इस दीवार के साथ था, यहाँ से मैंने इसको इस तरफ किया। टीवी वो कोने में लगा हुआ था, तो इसका एक इशू आ रहा था, जब वो अलमारी खुलती थी ना तो टीवी को लगती थी। सो फिर टीवी इस दीवार के साथ किया। जो ये काउच था ये इधर कबर्ड्स के आगे कर दिया है। अब कबर्ड्स भी खुलती हैं, इतना इशू नहीं है, लेकिन अब मुझे अच्छा लग रहा है। और सोफ़े की एक जो सोफ़े के साथ वाली चेयर थी ना वो भी यहाँ पे आ गई है। तो अब काफ़ी मतलब खुला और अच्छा और ख़ूबसूरत सा इफ़ेक्ट आ रहा था। तो अभी मैं सोच रही थी कुछ अपने टीवी लाउंज की डेकोरेशन वगैरह का, लेकिन क्या करूँ बच्चे ही बहुत मतलब तोड़ते और उठाते हैं ना चीज़ें वगैरह, तो फिर मुझे इतना नहीं होता। मैं कहती हूँ चलो कोई बात नहीं, थोड़े बड़े हो जाए। और फिर जी ये मैंने पिछले व्लॉग में आपसे शेयर किया था कि हमने इम्तियाज़ से ग्रॉसरी की है, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पूरे रमज़ान की ग्रॉसरी, रमज़ान तकरीबन 1.5 महीने तक के लिए मेरे लिए ये इनफ होगी।
اور یہاں پر جی میں لائی ہوں بریانی کا پیکٹ، چائے ختم ہوئی تھی، زیادہ چیزیں میرے پاس موجود تھیں، میں نے یہ سوسز وغیرہ زیادہ لینے تھے رمضان کے لیے۔ اور دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ اکثر ہمبل کو لنچ میں دیتی ہوں نا، تو پراٹھا رول وغیرہ تو اس میں ڈال دیتی ہوں، تو پھر یہ جلدی ختم ہو جاتی ہیں، ورنہ میں خود کیچپ نہیں کھاتی اتنا، مجھے اچھا نہیں لگتا۔ باقی یہ املی لے کے آنی تھی، انار دانہ، اور یہ سب سے بڑی بات یہ میں نے لے کے آنا تھا زیرہ، اور یہ جو ہے خشک دھنیا۔ یہ نا اگر آپ امتیاز سے لائیں نا تو یہ بہت اچھا ملتا ہے، مطلب کسی ایسے اسٹور سے لائیں تو یہ صاف مل جاتا ہے، تو اتنا ایشو نہیں ہوتا۔ اور یہاں پر کچھ چیزیں لے کے آئی تھی میں بچوں کے کھانے کے لیے، کہ ہمبل کے لنچ باکس میں بھی اس طرح کی ایک آدھ چیز تو رکھنی پڑتی ہے۔ اور پھر وہ لیز تو بہت بچے لے کے آتے ہیں، دوسرے تو پھر ضد کرتا ہے، تو میں یہ 20 والا پیکٹس جو ہے نا یہ لے آتی ہوں۔ تو کبھی یہ چاکلیٹ ایک آدھ رکھ دیتی ہوں، مطلب کوئی میٹھی چیز رکھ دیتی ہوں، کبھی بسکٹ رکھ دیتی ہوں، اس طرح کی چیزیں نا۔ پھر اس کو یہ لگتا ہے کہ میرے پاس نا باہر کی چیز بھی، مطلب جو دکان سے پیسوں کی چیز لیتے ہیں نا، وہ بھی میری مما نے رکھی ہے نا، تو وہ تسلی میں آ جاتا ہے، اتنا پھر تنگ نہیں کرتا۔ پیسے جیسے تو میں نہیں دیتی بالکل بھی کہ یہ اسکول کی کینٹین وغیرہ سے کچھ کھائے نا۔ تو سب سے پہلے یہ جو چیزیں ہیں نا ان کو تو میں گنڈ مار کے رکھ دوں گی، اس سے پہلے کہ بچے آئیں اور پھر کچھ بھی باقی نہ بچے۔ اور یہ لیمن میکس میں نے لیا ہے، اور یہ دونوں چیزوں کے ساتھ ایک پورا ویک کہہ رہی ہوں، ایک ہفتہ گزر جاتا ہے۔ اسکاچ برائٹ میں نے 2 لی، اور سب سے بڑی بات یہ میں نے امتیاز کا ڈٹرجنٹ لیا ہے، میں دیکھوں گی یہ کیسا چلتا ہے۔ میں اصل میں یہ چاہ رہی ہوں کہ یہ جو ہے نا برانڈس وغیرہ سے نکل کے تو ہم لوکل میں شفٹ ہو جائیں، تاکہ کم سے کم آپ کہیں کہ اسرائیل کو کوئی نقصان ہو یا نہ ہو، اللہ کرے ہو، کم سے کم ہمارے اپنے ملک کو تو کوئی فائدہ ہو نا، ہماری اپنی اکانومی تو سیٹ ہو۔ اگر میں انڈیویجولی بھی یہ کرنا چاہوں نا تو میں بہت کچھ کر سکتی ہوں، مجھے لگتا ہے کہ مین پاور بڑی چیز ہوتی ہے۔ تو میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ جتنی چیزیں آپ لوکل خرید سکتے ہیں نا اتنی آپ لوکل خریدا کریں۔ تو میں نے سوچا ہے کہ اگر ان کا صرف اچھا رہا نا تو میں نیکسٹ ٹائم بھی میں ان کا صرف ہی لے کے آؤں گی۔ اور امتیاز پہ آپ کو بہت ساری ہوم میڈ چیزیں مل جاتی ہیں، یہ جو ان کے ہیں نا یہ مسالے وغیرہ، یہ بھی انہوں نے خود سے ہی موسٹلی بنا کے رکھے ہوتے ہیں۔ یہ میتھی تھی، کسوری میتھی، اور اس طرح کی چیزیں نا۔ اور اگر نہیں ہے تو پھر بھی کسی ایسے برانڈ کو آپ پریفر کریں جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ لوکل ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر جی میں چیزیں جو ہیں وہ چن کے رکھ رہی تھی، مطلب ان کو سمیٹ کے رکھ رہی تھی۔ تو بریانی پہلے بھی تھی، لیکن بریانی کا میں بڑا پیکٹ لاتی ہوں کیونکہ ہمبل کو بہت پسند ہے، سو مجھے ہوتا ہے کہ چلو کوئی بات نہیں۔ اور چائے بھی اب میں نے دانے دار پہ آ گئی ہوں، اور یہاں پر سوسز وغیرہ بھی میں رکھ دوں گی۔ تو یہ بھی کوشش کریں گے نیشنل کی لائیں، یا جو آپ کو لگے کہ آپ لوکل ہے۔ تو یہ شنگریلا کی میں نے ایک لی کیونکہ مجھے نیشنل کی یہ مل نہیں رہی تھی وہاں پہ نا۔ تو باقی تو میں نے کوشش کی ہے یا شان کے مسالے ہوں یا نیشنل کے۔ اور سب سے بڑی بات یہ چاٹ مسالہ اتنا فلیورفل اور اتنا مزے کا ہے، یہ ان کا لوکل ہے امتیاز والوں کا نا، پونم ان کا ہے برانڈ، اور اتنا مزے کا مجھے لگا۔ میں نے آ کے اس کو ٹیسٹ کیا تو میں نے کہا، اور یہ دوسرے والے مسالے سے ہاف پرائس میں تھا اور ڈبل اس کی کوانٹٹی تھی، مجھے بہت اچھا لگا۔ خیر یہ اس دفعہ میں نے ہارپک جو ہے وہ تو کافی مہینوں سے ہی چھوڑ دیا ہے، اب یہ پاور پلس ہے، تو یہ اچھے سے واش روم صاف کر دیتا ہے۔ اگر آپ کرنا چاہیں، ہم اپنے جو گھر کی معیشت ہوتی ہے نا اس کو خود اپنے ہاتھوں سے تباہ کر رہے ہوتے ہیں۔ میں نے یہ پچھلے کچھ عرصے میں دیکھا ہے۔ اب تو میں آپ کو یہ جو گھیان بانٹ رہی ہوں نا، پہلے میں بھی یہی کرتی تھی، میں بھی بہت برانڈیڈ اس طرح کی چیزیں لاتی تھی، لیکن اب الحمدللہ میں بہت حد تک میں نے نا چیزوں کو شفٹ کر لیا ہے لوکلس جو ہے نا برانڈس وغیرہ پہ۔ ایون کہ میں تو اب کپڑے بھی گلی سے کہہ رہی ہوں، مطلب کسی پھٹے سے خرید لیتی ہوں موسٹلی۔ جو میں نے اسکول پہن کے جانے تھے وہ تو ہوتے ہی ہیں کہ کچھ لے لیے، لیکن جو گھر پہننے ہوتے ہیں وہ تو میں عام ہی خرید لیتی ہوں۔ یہیں تک تھی جی میری ویڈیو، تھینک یو، اللہ حافظ، پلیز سبسکرائب، اور جی ویڈیو دیکھتے ہوئے ایک تھمز اپ ضرور دیجیے گا تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔